Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear friends, students and listeners. I hope that you all are doing well. आज हम डिस्कस करेंगे cosmopolitan democracy. What is this concept of cosmopolitan democracy and what is the central idea of this concept, and then इस political theory cosmopolitan democracy के advocates कौन कौन से हैं और उनका क्या कहना है कि कॉस्मोपॉलिटन डेमोक्रेसी को अप्लाई कैसे किया जा सकता है एट इंटरनेशनल लेवल। ये सारी चीज़ें हम आज की वीडियो में स्टडी करेंगे, तो आप सारी वीडियो ज़रूर देखिए सो दैट आपको ये जो कॉन्सेप्ट है कॉस्मोपॉलिटन डेमोक्रेसी ये अच्छी तरह से समझ में आ जाए। कॉस्मोपॉलिटन डेमोक्रेसी एक पॉलिटिकल थ्योरी है, एक ऐसी पॉलिटिकल थ्योरी है that explores the application of norms and values of democracy at transnational and global sphere. एक पॉइंट जो यहाँ पर आपने याद रखना है अबाउट दिस पॉलिटिकल थ्योरी वो क्या है कि इट इज़ द एप्लीकेशन ऑफ नॉर्म्स एंड वैल्यूज़ ऑफ डेमोक्रेसी बट एट ट्रांसनेशनल एंड ग्लोबल लेवल। यहाँ पर हम डेमोक्रेसी की एप्लीकेशन नेशनल लेवल पे या लोकल लेवल पर उसकी बात नहीं कर रहे, बल्कि जो कॉस्मोपॉलिटन डेमोक्रेट हैं उनका ये कहना है कि जो डेमोक्रेसी है उसको अप्लाई किया जा सकता है एट ट्रांसनेशनल एंड ग्लोबल स्फीयर, मींस बियॉन्ड द बाउंड्रीज ऑफ ए पर्टिकुलर स्टेट. It argues that global governance of the people, by the people, for the people is possible and needed. तो दूसरा पॉइंट आपने याद रखना है कि कॉस्मोपॉलिटन डेमोक्रेसी टॉक्स अबाउट ग्लोबल गवर्नेंस. नंबर 1 पे हमने बात की कि इट टॉक्स अबाउट द एप्लीकेशन ऑफ डेमोक्रेसी एट ट्रांसनेशनल लेवल एंड देन इट टॉक्स अबाउट ग्लोबल गवर्नेंस. नंबर 3, इमैनुअल कांट, डेविड हेल्ड, डैनियल आर्चीबुजी, रिचर्ड फॉक एंड मैरी कॉल्डर, ये वो पॉलिटिकल साइंटिस्ट्स हैं, ये वो सोशल साइंटिस्ट्स हैं जो कि इस पॉलिटिकल थ्योरी को सपोर्ट करते हैं, कॉस्मोपॉलिटन डेमोक्रेसी को सपोर्ट करते हैं. मैं इनके नेम्स रिपीट कर रही हूँ ताकि आपको इनकी जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो याद हो जाए. इमैनुअल कांट, डेविड हेल्ड, डैनियल आर्चीबुजी, रिचर्ड फॉक एंड मैरी कॉल्डर. In the cosmopolitan democracy model, decisions are made by those affected. By those affected means कि वो persons, वो stakeholders जो कि different political और economic decision से directly affect होते हैं, उनके पास decision making power होगी in the cosmopolitan democracy model. और इसमें एक single hierarchical फॉर्म ऑफ अथॉरिटी नहीं होगी. सो वी मे से कि जो कॉस्मोपॉलिटन डेमोक्रेट्स हैं दे आर अगेंस्ट अ सिंगल हायरार्कियल फॉर्म ऑफ अथॉरिटी, और वो ये कह रहे हैं कि जो एक्चुअल डिसीजन मेकर्स हैं और जो एक्चुअल डिसीजन मेकिंग पावर है दैट मस्ट बी इन द हैंड्स ऑफ दोज हु आर डायरेक्टली अफेक्टेड बाय दोज डिसीजंस. According to the nature of the issues at stake, democratic practice should be reinvented to take into account the will of stakeholders. Will of stakeholders means will of those who are affected. और ये जो stakeholders की will है इसे कैसे incorporate किया जा सकता है into the process of law making, into the process of policy making, दो तरीक़ों से, आइदर थ्रू डायरेक्ट पार्टिसिपेशन और थ्रू इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स. जब इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की बात की जाएगी तो इट मीन्स इनडायरेक्ट रिप्रेजेंटेशन, इनडायरेक्ट पार्टिसिपेशन. The model advocated by cosmopolitan democrats is confederal and decentralized global governance without world government. This thing is also need to be remembered कि जो cosmopolitan democracy है this model is based on confederal political arrangement और it talks about a decentralized global governance. याद रखिए कि confederation और federation में फ़र्क है. एक जो फेडरलिज्म जो थ्योरी है और जो एक फेडरेशन है, लाइक पाकिस्तान एक फेडरल कंट्री है, यूएस एक फेडरल कंट्री है, तो फेडरल कंट्रीज़ में जो फेडरेटिंग यूनिट्स हैं दे सरेंडर देयर अथॉरिटी, और जो सॉवरेनिटी है, एक्चुअली आई वाज टॉकिंग अबाउट सॉवरेनिटी, जो सॉवरेनिटी है, जो अल्टीमेट पावर है, जो सुप्रीम पावर है, दैट लाइज विद द
فیڈرل گورنمنٹ، اور اس فیڈرل گورنمنٹ کی بجائے بھی زیادہ سوٹیبل ورڈ یہ ہے کہ دیٹ لائز ود دیٹ فیڈریشن ود دیٹ اسٹیٹ، اور جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ اس سورینٹی کو پریکٹس کرتی ہے آن بیہاف آف دیٹ اسٹیٹ. لیکن ایک کنفیڈرل اسٹیٹ کے اندر اور ایک کنفیڈرل پولیٹیکل ارینجمنٹ میں جو ڈفرینٹ اسٹیٹس جنہوں نے اس کنفیڈریشن کو بنایا ہوتا ہے، چونکہ یہ والنٹری ایسوسیشن ہے تو دے آر فری ٹو سیز دیئر ممبرشپ ایٹ اینی ٹائم، وہ کسی بھی لمحے اس کنفیڈرل پولیٹیکل ارینجمنٹ سے باہر نکل سکتی ہیں. اینڈ دا تھرڈ تھنگ از دیٹ ڈی سینٹرلائزیشن. آپ کو پتہ ہے کہ جو ایک فیڈرل پولیٹیکل سسٹم ہے وہ ہائیلی سینٹرلائزڈ بھی ہوتا ہے اور ڈی سینٹرلائزڈ بھی ہوتا ہے، لیکن ایک کنفیڈرل پولیٹیکل سسٹم میں یہ بات ہو رہی ہے کہ جو یونینز ہوں گی، جو اس کی کانسٹیٹوئنٹ یونٹس ہوں گے، وہ ان کے پاس میکسیمم پاورز ہوں گی، اور جو سینٹرل گورنمنٹ ہوگی، کنفیڈرل گورنمنٹ ہوگی، اس کے پاس کچھ مخصوص پاورز ہی ہوں گی، بہت کم پاورز ہوں گی. اس لیے جو کازموپولیٹن ڈیموکریٹس ہیں دے آر in the support of a confederal and a decentralized global governance. یہاں پر ورڈ گلوبل بہت ضروری ہے یاد رکھنا، because cosmopolitan democracy is the application of democracy at global level. In 2021, a global citizens assembly was organized to coincide with کلائمیٹ چینج کے اوپر یونائٹڈ نیشنز کے پلیٹ فارم سے کانفرنس ہوئی تھی، تو جو کہ اکتوبر سے لے کے نومبر 2021 تک چلی. تو اس پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہوئے گلوبل سٹیزنز اسمبلی نے جو گلوبل پاپولیشن ہے اس کا ریپرزینٹ بننے کی کوشش کی، ان کے جو کنسرنز ہیں گلوبل پاپولیشن کے ان کو کنوے کرنے کی کوشش کی. تو وی کین سے کہ دس از دا فرسٹ باڈی دیٹ کین کلیم ٹو ڈیموکریٹیکلی ریپرزینٹ دا وشز آف دا گلوبل پاپولیشن. اب آپ نے کازموپولیٹن ڈیموکریسی کو اور اچھے طریقے سے سمجھنے اور یاد رکھنے کے لیے جو گلوبل سٹیزنز اسمبلی ہے اس کی ویب سائٹ پہ جانا ہے، اس کو دیکھنا ہے کہ ایکچولی گلوبل سٹیزنز اسمبلی کیا ہے. اینی ہاؤ آئی تھنک کہ آپ لوگوں کو یہ جو کانسیپٹ ہے جو میں نے بریفلی ایکسپلین کیا یہ سمجھ میں آ چکا ہے. بٹ ان کیس آپ کو کوئی بھی کنفیوژن ہو تو آپ کومنٹ سیکشن میں کومنٹ کر سکتے ہیں. آئی ول ڈیفینیٹلی آنسر یور کومنٹس. اور ایک اور چیز جو کہ مجھے آپ کو بتانی ہے اور آپ کو کہنی ہے وہ یہ ہے کہ میرے بہت سارے جو ویورز ہیں انہوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا، اور وہ میری ویڈیوز ریگولرلی دیکھتے ہیں بٹ دے ہیو ناٹ سبسکرائب مائی چینل. سو آئی ریکویسٹ یو آل جنہوں نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، پلیز سبسکرائب دس چینل، اور اس کو آپ فردر اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر بھی کیجیے. اور جن لوگوں نے آلریڈی چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے اور وہ میری ویڈیوز بھی دیکھ رہے ہیں، a huge thanks to those people. Take care. اللہ حافظ.